बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। जिस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने जो तरीक़ाकार इख्तियार किया और एकदम सारे महाज उन्होंने खोले, तो डेफिनेटली उनको आंखों का शतीर बनना उनका था। सबसे पहला उनका कदम ये कि उन्होंने सरगोदा के जो ATC के जज हैं उनकी वो जो दरख्वास्त, उनका वो जो ख़त जिस पे हसास इदारों की इन्फ्लुएंस, उनके घर के मीटर तोड़ने वाला और फिर वो दीगर जो फायरिंग शायरिंग जो कुछ भी हुई, उनको हिरासत करने वाले का जो उन्होंने ख़त लिखा और फिर कहा कि मैं अपनी बात पर खड़ा हूँ ATC के, उस पर जो एक्शन लिया चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने, तो डेफिनेटली वो बड़ा मानी खेज था। उससे कबल वकला के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई, जो लाहौर हाई कोर्ट पर हमला हुआ, जिस तरीके से करवाया गया, कहने वाले कहते हैं वो मुबैना तौर पर कि पंजाब हुकूमत ही इसके अंदर शामिल है, एहसन भोन और ये सारी प्रॉक्सीज इसके अंदर शामिल हैं वकला की तरफ से, पंजाब हुकूमत जिनको सपोर्ट करती है। फिर जिस तरीके से हमने देखा आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने कल 1.5 अरब भी दिया, तो चीज़ें अगर कनेक्टिविटी में की जाए तो पता चल रहा है कि एक सर्टन महाज खोला गया और वकला की तरफ से भी। तो उसके बाद ATC जज लगाने थे, वो भी चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने अपनी मर्ज़ी के लगाए और डंके की चोट पे लगाई, क्योंकि ये ATC जज वो वाले लगवाने चाह रहे थे जिनसे मुतल्लिक मुबैना तौर पर ये इल्ज़ाम है। मुबैना इसलिए कह रहा हूँ सर, अभी डेफिमेशन लॉ वाली चीज़ें भी आ गई है ना, हालांकि चीज़ें यकीन के कितने करीब हैं वो आप भी जानते हैं। ऐसे ATC के जज चाहिए जो 9 मई के मुकदमात वालों को बग़ैर सुनवाई किए, उनका ट्रायल किए बगैर बार बार जिस्मानी रिमांड दें, बार बार जुडिशल भेजें, बार बार भेजें। ऐसे जज चाहिए जो सुम्मुन बुकमन उम्मियुन फ़ाहुम ला यरजऊन टाइप के हों, कि भाई अगर किसी का लाहौर में केस है तो उसको फिर मियाँ वाली भेज दें, और किसी का मियाँ वाली से फिर उसको सरगोदा भेज दें, सरगोदा से उसको गुजरांवाला भेज दें। लाइक इस तरह के इनको जजेस रिक्वायर्ड थे। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शहजाद मलिक साहब ने कहा नहीं, ये तमाम ATC के जज। और फिर उसके बाद जो तबातुर से ज़मानतें होना शुरू हुई वो सब ने देखा, और फिर प्रोसिक्यूशंस की तरफ से जो 11 प्रोसिक्यूटर्स ने दरख्वास्त दे दी ATC के जजेस के हवाले से जो ज़मानतें दे रहे थे। फिर जिस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने उनको फ़ी प्रोसिक्यूटर 2-2 लाख यानी 22 लाख रुपए जुर्माना करके दरख्वास्त ही खारिज कर दी कि तुम हमारे जजेस के ख़िलाफ़ इस तरह की बातें करते हो बग़ैर सबूत के। तो बहरहाल वो तारीख़ लगवाने वाले जज नहीं नसीब हो, तो एक उनका ये भी गुनाह था। फिर इलेक्शन कमीशन का वो जो एक रिटायर्ड जजेस के ऊपर ट्रिब्यूनल्स बनाने वाला मामला था, उस पर भी उन्होंने स्टैंड ले लिया। उन्होंने कहा नहीं, ऐसे नहीं होगा। उन्होंने 8 के 8 ट्रिब्यूनल्स जो है हाई कोर्ट के जजेस के, वो तमाम बहाल कर दिए। तो कहीं दाल नहीं गिल रही थी, तो फिर दाल नहीं गल रही थी तो इस दौरान उनकी एलिवेशन भी हो गई सुप्रीम कोर्ट में। वो भी एक लंबी स्टोरी है। अब वो सुप्रीम कोर्ट के जज बनने जा रहे हैं, ईद के फ़ौरन बाद अहकामात आ चुके हैं। और 2 दिन पहले जो रावलपिंडी बार से उन्होंने खिताब करते हुए बताया कि दाल में कितना काला है, बाकी इस्टेब्लिशमेंट की हसास इदारों की मुदाखलत है, माशाल्लाह को एक लानत तक का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। तो इस लानत के मुर्तकिब माजी में परवेज़ मुशर्रफ साहब, ज़ियाउल हक साहब, अयूब साहब, इसके कारिंदे डेफिनेटली सियासी जमातें इनकी पूरी सपोर्ट और हवारी रही हुई हैं। तो ये सब तमाम चीज़ें तो चलती रही ना, तो एक लानत कह देना तो कोई छोटी बात तो नहीं है। तो ये गुनाह बहुत बड़े बड़े हैं ना सर। तो इन गुनाहों को देखते हुए चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ ना, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के ख़िलाफ़, तो मैंने आपको दोपहर में बताया कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में बाकायदा शिकायत चलेगी। रफ़ाकत तनोली साहब हैं, वो जो अब आपको पता चली गया कि उनकी बेटी से एक एक्सीडेंट हुआ था इस्लामाबाद में, और थाना खन्ना में रिपोर्ट थी कि उसमें 2 बच्चे जो हैं गाड़ी के नीचे आ गए थे। तो अब उन्होंने बज़रिया रजिस्ट्री मिसकॉन्डक्ट का इल्ज़ाम उन पर लगाया कि इनको सुप्रीम इसको अदालत इनको नौकरी से बर्खास्त करे, और ये सब चीज़ें थी ना। तो 29 मई को ये दरख्वास्त दी गई थी रफ़ाकत तनोली साहब की तरफ से। आज वो मीडिया पर, सोशल मीडिया पर हाईलाइट हुई है। तो इस दौरान सुप्रीम कोर्ट से में उनको एलिवेट भी किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने जब किसी बंदे को एलिवेट किया होता है ना, तो उसकी पूरी स्क्रूटनी होती है, उसके माजी के हवाले से सारी चीज़ें देखी जाती हैं किसी की भी अगर दायरे में हो। और सुप्रीम कोर्ट में तो डेफिनेटली ये हो कि लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को एलिवेट कर रहे हैं, ज़रा उनका माजी का किरदार तो देख लें, उनके ख़िलाफ़ आई सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की शिकायत देख लें, उनके खिलाफ इन तमाम चीज़ों को देखते हुए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जिसके मेंबर हैं चीफ जस्टिस सरबराह हैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज़ साहब, जस्टिस मुनीब साहब, जस्टिस मंसूर साहब, और दीगर कुछ रिटायर्ड जज भी हैं, तो उन सब ने मिल के उनको एलिवेट किया। तो उन्होंने कुछ खूबी देखी होगी शहजाद मलिक साहब की शक्ल में, तो उनको भी सुप्रीम कोर्ट बुलाया। जब उनको सुप्रीम कोर्ट बुलाया तो इसका मतलब है वो बिल्कुल क्लियर है, मगर इसके बावजूद उनकी किरदार कशी हो रही है और उनको स्क्रूटनी के बावजूद वो उधर गए हैं। तो असल मामला ये है क्योंकि पाकिस्तान में अब हो रहे हैं जजेस आज़ाद, अब वो वाली पोजीशन नहीं रही।
وہ والی پوزیشن نہیں، اپنی مرضی کے فیصلے کرا لے یا اپنی مرضی سے ضمانتیں دلوا دیے یا اپنی مرضی سے 3 MP کے تحت اندر کر دیا جائے۔ تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اب ان کا یہ کیس، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی بیٹی کا کیس سنیں گے، یہ تو ہے، لیکن اس ایکسیڈنٹ کے پورے واقعے کو پروب کریں گے۔ لیکن سماعت لگ بھی گئی ہے۔ ہاں، یہ درخواست میڈیا تک کس نے پہنچائی ہے؟ سپریم جوڈیشل کونسل میں گئی ہے، یہ سوال تو بنتا ہے نا سر۔ اگر اس درخواست تک پہنچ جائے نا تو آپ کو ماضی کی تمام آڈیو لیکس اور تمام ویڈیو لیکس اور تمام ڈاکومنٹس کا پتہ چل جائے گا۔ سوال یہ بنتا ہے۔ ہاں، دوسری خبر میں پاکستان تحریک انصاف نے بحیثیت KP کے حکومت کے ترجمان جی ہاں، انہوں نے موجودہ وقت میں T20 ورلڈ کپ میں پاکستان کی ٹیم کی کارکردگی کو دیکھتے ہوئے محسن نقوی صاحب کے استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ انہوں نے کہا ورلڈ کپ میں شرمناک شکست کے صرف اور صرف اگر کوئی ذمہ دار ہے وہ محسن نقوی صاحب ہے۔ پھر انہوں نے کو پولیٹیکل بھی اٹیچ کی، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے بحیثیت ایک سیاسی جماعت ان کے استعفے کا مطالبہ کیا ہے۔ کبھی ایسا ہوا نہیں کہ کسی چیئرمین PCB کا بحیثیت سیاسی جماعت کسی نے استعفے کا مطالبہ کیا ہو، لیکن یہ ادھر ہو گیا۔ ادھر ایک پبلک سروے جاری ہوا، مجھے نہیں پتہ یہ جاری ہوا ہے یا جاری کرایا، کیونکہ جو سروے کرنے والا ہے وہ انسٹیٹیوٹ، اس کا نام ہے انسٹیٹیوٹ آف پبلک اوپینین ریسرچ۔ میں نے اس کا پہلی بار نام سنا ہے، شاید میری معلومات میں اضافہ نہیں تھی۔ تو انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی کارکردگی سے متعلق یہ سروے جاری کیا ہے، جس میں پہلی بار یہ بات سامنے آئی کہ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ کی نا جو کارکردگی اس رپورٹ میں کہ 55% جو عوام ہے نا پنجاب کی، وہ مریم نواز صاحبہ کی 100 روزہ کارکردگی سے مطمئن ہے۔ 55% عوام، زبردست ہو گیا۔ اور شہری علاقوں میں 28% اور دیہی علاقوں میں 42% افراد پنجاب حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں۔ مجھے نہیں پتا دیہی علاقوں میں 42% سے اگر افراد مطمئن نہیں ہیں تو اس کا مطلب ہے 58% وہ ہیں جن سے گندم خرید لی گئی ہے۔ ایسا ہی ہو سکتا ہے نا، وہی افراد ہو سکتے ہیں، اور شہری علاقوں سے وہی ہیں مطمئن ہوں گے، اور جن کو پورا فارم 45 47 کے اوپر یقین ہوگا، شاید یہی وجہ ہے۔ تو بہرحال یہ کیا گیا، ہاں یہ ضرور کہا گیا کہ ان کی 60% جو ہے نا کارکردگی سے مطمئن ہے مریم نواز صاحبہ کی۔ سستی روٹی پروجیکٹ جو ہے اس کو سب سے زیادہ پذیرائی ملی ہے، 44% پاکستانیوں نے، پنجاب کے لوگوں نے ان کی سستی روٹی کے جو پروجیکٹ ہے اس کو وہ کیا ہے، اور 200 موبائل جو کلینک ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے جو پروگرام میں، اس کو 11% پاکستان پنجاب کی عوام نے اس کو پذیرائی بخشی ہے۔ مفت سولر جو ہے ان کو بخشی ہے۔ مجھے نہیں پتا شہری علاقوں میں جو 55% عوام ہیں ان کو 300 یونٹ فری مل گئے جس کا وعدہ تھا، شاید اس وجہ سے وہ مطمئن ہے۔ مجھے نہیں پتا، میں تنقید تو کر سکتا ہوں نا، یہ کون لوگ ہیں اس سروے میں، کن سے انہوں نے بات کی ہے، یہ بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے۔ لیکن عید سے ایک دن پہلے یہ سروے جاری کرنا جس میں مریم نواز صاحبہ آج فادرز ڈے پر اپنی تمام کامیابیاں کو جو ہے نا اس کا حصہ دار اور اس کا جو جسے کہتے ہیں سارا کریڈٹ میاں محمد نواز شریف صاحب کو دے رہے ہیں، تو مجھے ایسا لگتا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس کارکردگی کے حوالے سے بہت کچھ ہے، اور مریم نواز صاحبہ کا لانگ وے ٹو رن ہے۔ تو اس طرح کے سروے جاری کرا کے میں ایک عام صحافی ہو کے ان چیزوں کو چیلنج کر سکتا ہوں۔ یہ 55% عوام 100 روزہ کارکردگی سے مطمئن کیسے ہے؟ کیا ہے کوئی ادویات کی قیمت کم کر دیا ہے؟ کیا کیا ہے؟ مجھے بتا دیں۔ کوئی صحت کے معاملات بہت بہتر کر دیے گئے پاکستان میں، وہ مجھے بتا دیں۔ یہ سب چیزیں تو ہیں نا، کیا بجلی کے یونٹ نیچے گر گئے ہیں، وہ ہمیں بتا دیں۔ تو کارکردگی ان تمام چیزوں کے ساتھ اٹیچ ہوتی ہے نا، عوام کو ریلیف ملے گا، لیکن آپ سروے کر دیں۔ ہاں، ادھر احسن اقبال صاحب نے کا جو بیان ہے نا، اور وہ بیان اس وقت بڑا مشہور بلکہ المشہور ہوا ہوا ہے، وہ کہتے ہیں کہ بانی PTA کی سیاست انتشار اور فساد کی سیاست ہے۔ لوگ کہتے ہیں، وہ لوگ کون ہیں مجھے نہیں پتا۔ 8 فروری کو انہوں نے کن کو ووٹ دیا تھا مجھے نہیں معلوم اس بات کا، وہ کہہ رہے ہیں، مگر لوگ کہہ رہے ہیں کہ انتشار اور فساد کی سیاست کرتے ہیں اور ملک عدم استحکام اور بے یقینی کی سیاست کا متحمل نہیں ہو سکتا، یہ لوگ کہتے ہیں۔ عمران خان اور عدلیہ فیصلہ کر لیں، یہ لوگ کہہ رہے ہیں۔ یہ عدلیہ کو کون سا پیغام دے رہے ہیں؟ وزیر منصوبہ بندی ہیں کہ عمران خان اور عدلیہ فیصلہ کر لیں۔ کیا فیصلہ کر لیں جی عدلیہ؟ کہ عدم مذاکرات اور امن سے ملک کو آگے چلانا ہے کہ یا انتشار پھیلا کے چلانا ہے؟ یعنی عدلیہ انتشار پھیلا رہی ہے، ان کے کہنے کا یہ مطلب ہے۔ عدلیہ امن نہیں چاہتی، ان کے کہنے کا یہ مطلب ہے۔ ویسے غور کیا جائے تو یہ ان کو نوٹس ہو سکتا ہے توہین عدالت کا۔ ہاں، وہ یہ کہتے ہیں، عوام کہتی ہے کہ حکومت 5 سال پورے کرے گی، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی بات سمجھ آ گئی ہے۔ یہ بات آپ کے سمجھنے والی ہے، اسٹیبلشمنٹ کو ساری باتیں سمجھ ہیں احسن اقبال صاحب۔
کہ 5 سال پورے ہوں گے نہیں ہوں گے. آپ اپنے اتحادیوں کو تو پہلے کنونس کر لیں, پیپلز پارٹی کو تو کنونس کر لیں, پھر بتائیے گا. پہلا بڑا زبردست قسم کا مذاق اڑا ہے ان کی اسٹیٹمنٹ کا. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.